बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज जिस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे वो है जो टॉपिक हमने पीछे पहले सुन चुके हैं हज़रत इब्राहीम के बारे में कि कुर्बानी से पहले चंद बातें कैसी थी और आगे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हम जिक्र कर रहे थे। तो मैंने कहा था कि नेक्स्ट वीडियो में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में जानेंगे कि उन्होंने किस तरह इस्लाम की खातिर कुर्बानी दी। अब देखिए कि जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के इस लहजे का नमरूद और उसकी कौम सब जवाब नहीं दे सके, तो अब अल्लाह का नबी बोल रहा है और पूरे रोब के साथ, पूरे जलाल के साथ अल्लाह के नबी बोल रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं अल्लाह की तौहीद का पैगाम दे रहा हूँ। अफसोस है तुम्हारे जीने पर और अफसोस है तुम्हारे इन खुदाओं पर, तुम्हारी खोपड़ी में दिमाग नहीं है। तुम उनको पूज रहे हो जो अपनी दुख की कहानी भी नहीं सुना सकते। अब जब दलील से बात ना हो सके, जब किसी लफ्ज़ों की काट ना की जा सके, तो वो जो ताकतवर लोग होते हैं उनका लहजा दूसरा होता है। मार दो, टुकड़े टुकड़े कर दो, बोटियां नोच लो। उन्होंने कहा इस लहजे का जवाब तो नहीं दिया जा सकता, अब बुतों का दिफा तो नहीं हो सकता हमसे, तो हमारी इस पूरी कौम के सामने ये एक शख्स खड़ा हो गया और हमारे बुतों के खिलाफ बोल रहा है। अब इसको जलाकर राख कर दो। आज जब यूलिस्ट्री जोन्स ने अमेरिका में कुरान पाक के नुस्खे को जब जलाने का ऐलान किया तो ये उसकी शिकस्त का ऐलान था। कुरान पाक की सदाकत के अंदर यूँ कोई बोल नहीं सकता। कुरान का ये नारा, अगर इस किताब रहमत में तुम्हें शक है तो इसकी मिसल एक सूरत ही बनाकर लाकर दिखा दो। तो ये कुरान का चैलेंज आज भी मौजूद है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए सब ने मिलकर ये फतवा दिया कि इनको जला दो और अपने महबूदों को बचा लो। अगर तुम कुछ कर सकते हो तो यही रास्ता तुम्हारे पास रह गया है। अब आग का लौ रोशन कर दिया गया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को तलवार की एक ज़रब से भी काटने का एहतमाम किया जा सकता था, लेकिन कोई ऐसा बंदा ही नहीं था कि जिसमें हिम्मत होती और वो तलवार से आपको ज़ख्मी कर सकता। तो रंग तो कुछ और ही थे, रब को तो कुछ और ही मंजूर था। एक जगह तैयार कर ली गई और मुफस्सिरीन लिखते हैं कि आग के अलाव की जगह इतनी बड़ी थी कि ऊपर फ़िज़ा से कोई परिंदा गुजरता तो उसकी गर्मी और हरारत से वो जल बुनकर कबाब बनकर नीचे ज़मीन पर गिर जाता। अब जब आग की जगह जलाकर रोशन कर दी गई, अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गिरफ़्तार हैं। उनको पकड़ के आग में डालें तो कैसे करीब ले जा सकते थे वो ऐसे। तो करीब ले जाने के लिए उन्होंने एक मंजीक तैयार की और उसके एक पलड़े में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बिठा दिया और इनके बदन पर रस्सियां बांधी हुई थी, इनको जकड़ा हुआ था और इनको मंजीक में रखा और उस मंजीक को घुमाकर इस आग में डाल दिया। जब मंजीक को घुमाने जाने लगा तो कारकुने कदर में कहराम मच गया। मालिक, इस धरती पर ये तेरा एक ही तो परस्तार है, तेरा एक ही तो पूजने वाला है। अगर ये भी ना रहा तो फिर तेरी तौहीद का ऐलान कौन करेगा? लेकिन फितरत मुस्करा के कुछ और ही कह रही थी। फानूस बन के जिसकी हिफाजत हवा करे, वो शमा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। उनका ख्याल था हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जलते हुए शोले देखेंगे तो अपने मौक़िफ़ से रजू करेंगे जिनके अंदर चिरागे तौहीद रोशन हो, भला वो इन भड़कते हुए शोलों की खातिर में कैसे लाते। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब चरखी उनकी घुमाई मंजीक पे बिठाकर और आग की तरफ घुमाया गया तो फ़ौरन हज़रत जिब्राईल अमीन हाजिर हो गए और अर्ज़ की, ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, मैं अल्लाह के यहाँ कुर्बे ख़ास रखता हूँ और मेरा आना जाना सिदरा तक है। अगर अल्लाह से कुछ कहना है तो मुझे कहिए, मैं अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ कर देता हूँ। आपने फरमाया, ए जिब्राईल, तुम्हारा शुक्रिया, मुझे इसकी कोई हाजत नहीं। आपने फरमाया,
اے جبرائیل امین، مجھے ایک بات تو بتاؤ، یہ کافروں کے دل میں کس نے یہ بات ڈالی کہ میرے لیے آگ کے یہ علو روشن کیے جائیں؟ تو حضرت جبرائیل امین نے فرمایا کہ رب جلیل نے۔ پھر رب جلیل کی یہ مرضی ہے تو پھر اس کے خلیل کی بھی یہی مرضی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، جے سونا میرے دکھ وچ راضی تو میں سکھ نوں چلے پاواں۔ اگر اس کی یہی منشا ہے تو اگر اللہ کی یہی مرضی ہے کہ میں اس کی راہ میں جلوں تو میں 100 بار جلنے کے لیے تیار ہوں۔ سبحان اللہ۔ تو انہوں نے اس منجی کو جب گھمایا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ کے علو میں ڈال دیا تو حوروں کی چیخیں نکل رہی تھی، عرش معلیٰ تھر تھرا رہا تھا۔ کارکنِ قدر پریشان تھے کہ دھرتی پر ایک ہی رب کی توحید کا متوالا اور اس کو بھڑکتی ہوئی آگ کے شعلوں میں ڈالا جا رہا ہے، لیکن قدرت نے جو دکھانا تھا وہ تو کچھ اور ہی تھا۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو ان کی منجیق کو گھما کر آگ میں ڈال دیا گیا تو ادھر حضرت ابراہیم علیہ السلام آگ میں پہنچے، ادھر آگ جل رہی تھی اور ادھر آگ کو رب تعالیٰ کی طرف سے حکم ہوا کہ ہم نے آگ سے کہہ دیا، اے آگ ٹھنڈی ہو جا، اتنی ٹھنڈی بھی نہیں کہ میرے خلیل کو سردی لگ جائے، ٹھنڈی بھی سلامتی کی ہو جانا۔ تو وہ آگ ٹھنڈی ہوگی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اس آگ میں آگے، باہر تو آگ کے شعلے تھے، اندر جنت کی ہوائیں چل رہی تھیں۔ 1 دن نہیں، 2 دن نہیں، پیارے ویورز، 40 دن تک حضرت ابراہیم علیہ السلام پیارے خلیل اس آگ میں رہے۔ اندر گلزار بنا ہوا تھا، جنت کا ماحول تھا اور باہر آگ جل رہی تھی۔ کوئی پاس جاتا تو وہ دور سے بھاگ آتا۔ اب ان سب کا خیال تھا جو نمرود کی ساری قوم تھی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی تو راکھ بھی نہیں بچی ہوگی۔ لیکن آگ کے جب شعلے سرد ہوئے، کوئلے بجھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کولوں پر چلتے ہوئے آ رہے تھے، جیسے کوئی پھولوں پر چلتا ہوا آ رہا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ زندگی کے بہترین لمحے کون سے تھے؟ تو آپ کی زندگی میں تو آپ علیہ السلام نے فرمایا، وہ لمحے جو میں نار نمرود کے اندر گزار کے آیا ہوں وہ میری زندگی کے سب سے بہترین لمحے تھے۔ تو پیارے ویورز، ہمارے نبیوں نے اسلام کی خاطر کتنی قربانیاں دی۔ آج ہمارے پاس بنا بنایا ہوا اسلام ہے، تو اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ ابھی ایک کنٹینیوڈ ہے، تو نیکسٹ ویڈیو میں ہم قربانی کا ذکر انشاءاللہ سنیں گے کہ آخر کار قربانی کس طرح فرض ہوئی اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اس رب کے فرض کو کس طرح نبھایا۔ اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک آپ ویٹ کیجئے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں قربانی کی پوری تفصیل بتائی جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔